केस कहाँ तक जाएगा, औरत को कितनी सजा होगी, जानते हैं इनसे। गलती है उसके साथ ताल्लुक था, वो जो खातून है वो बिल्कुल मासूम है, इसके लिए क्या सजाएं इंशाल्लाह ये भी मैं आपको। फिर अब वो जो उसका इंटरव्यू, उसमें वो हंस हंस के इंटरव्यू दे रही है, फिर बाद में रोना शुरू हो जाती है। अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहता, शुरू में इसने उसके साथ अय्याशियां की होंगी। फेक कोई पिक्चर, कोई आपको इस तरह की नोट पिक्चर भेजता है, आप व्हाट्सएप का स्क्रीनशॉट लगाएं, हालांकि वो उसकी बीवी थी जी, उसने उसका प्राइवेट बेडरूम की पिक्चर बना के वायरल कर दी। वॉशरूम की वीडियो भी यानी कि पिक भी सामने आ गई है। वहां पे वो फोर्सफुली दाखिल हो गया था बंदा। ये जो बन के सामने आ रहा है ना फरहान, ये एक बंदे का काम जी नहीं है। बिल्कुल, फरहान का भाई दूसरा है, उसको भी शामिल नहीं किया जा रहा, क्योंकि ये अकेले का काम तो हो नहीं। इसको ये सजा दें, इसको ये दें। कुछ लोग कह रहे हैं ये बेगुनाह है, हमारी बहन है, हम इसको प्रमोट करेंगे, हम इसको सपोर्ट भी करेंगे। अगर फैमिली कंप्रोमाइज कर भी जाती है तो मैं आप लोगों को बता दूं ये नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस है। और जी मेरी गैरत जाग गई थी, लानत है ऐसी गैरत के ऊपर, लानत है ऐसी गैरत के ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं उज़मा और आप देख रहे हैं आपका चैनल स्ट्रॉन्ग उज़मा। डिलीवरी बॉय का केस सारी दुनिया में इस टाइम हाइप क्रिएट हो गई उसकी, कि एक डिलीवरी बॉय है, वो डोर टू डोर जो है वो जाके पार्सल डिलीवर करता है और किसी एक खातून के रिलेशन में आ जाता है। खातून ने उसके साथ 6 माह रिलेशन रखे, क्या हुआ, उसने ज़बरदस्ती की नहीं की, पकड़े गए। उस लड़के के जो साथ ज्यादती उन्होंने की, जो दरिंदगी की, उसकी तो इंसानियत अब शर्मा गई। लोग ऐसा जानवरों के साथ भी सलूक नहीं करते। और जो उन्होंने उस बच्चे के साथ किया, 23 साल रईस जो अब इस दुनिया में नहीं है, बड़ी बेदर्दी से उसके साथ जुल्म की इंतहा की गई। मेरे साथ फयाज रामे साहब एडवोकेट जो मौजूद हैं। ये केस कहाँ तक जाएगा? औरत जो है 3 बच्चों की माँ है, क्या 6 माह में लोग, यानी कि 6 माह के अरसे में उसको कोई हिरासा कर सकता है? या 6 माह जो है उसके अंदर एक औरत के साथ कोई बंदा जो है वो उसके रिलेशन है, लेकिन वो उसको हिरासा कर रहा है और वो किसी को बता नहीं रही। इसके पीछे वजह क्या? पकड़े गए हैं दोनों मियाँ बीवी के, क्या बयानात हैं, केस कहाँ तक जाएगा, औरत को कितनी सजा होगी, जानते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक आप। डिलीवरी बॉय का केस तो आपने सुना है? जी बिल्कुल, आपने सारे बयानात भी सुन लिए, सर क्या कहेंगे? जी बहुत शुक्रिया उज़मा आपका। देखें मैं इसमें यही कहूँगा कि कॉन्स्टिट्यूशन का जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है उसका आर्टिकल 5 अगर आप देखें तो वो ये कहता है कि एवरीवन शुड बी ओबीडियंट टू द लॉज ऑफ पाकिस्तान, कि हर शख्स को पाकिस्तान का जो कानून है उसका एहतराम करना चाहिए। अब थोड़े अरसे के लिए कुछ लोग कह रहे हैं कि डिलीवरी बॉय की गलती है, उसके साथ ताल्लुक था, वो जो खातून है वो बिल्कुल मासूम है, उसे किसी किस्म का कोई इल्म नहीं है, बिल्कुल दूध की धुली हुई है। चलें कुछ अरसे के लिए ये बात मान लेते हैं। फिर भी क्या कानून उस शख्स को, फरहान को, ये हक देता था कि वो उसको इस तरह से पकड़ के खुद ही जनाब जज बन जाए, खुद ही वकील बन जाए, और इतनी बेदर्दी से कत्ल करने के बाद जिस तरह से इंसानियत की तज़हीक की गई है और उसको परमानेंटली उसका हर अज़ा तोड़ने के बाद जिस तरह से उसके ऊपर तशद्दुद किया गया है, उसके बाद जाके उसको जला देना, ऐसा तो मेरा ख्याल है कि किसी के साथ कोई जानवर भी ऐसा नहीं करता। तो पहली तो बात यह है कि ये बिल्कुल भी इसकी कानून इजाज़त नहीं देता, और इसके लिए क्या सज़ाएं इंशाल्लाह ये भी मैं आपको अभी थोड़ी देर में अपडेट करूँगा। दूसरी बात यह है कि ये जो फरहान साहब हैं, इनको ये भी देखना चाहिए कि अपने घर में भी जो है वो थोड़ा झांकना चाहिए, अपने गिरेबान में भी देखना चाहिए कि उनकी क्या हकीकत है। अब ऐसा मुमकिन नहीं है कि ये एक यूनिवर्सल प्रिंसिपल है कि ताली जो है वो 2 हाथों से बजती है, एक हाथ से नहीं है। ये ऐसा मुमकिन नहीं है कि जी वो मेरे पीछे लग गया और वो मुझे तंग करता था, भाई तुम्हें मुझे गंदी गालियां देता था, मेरा नंबर, मैंने उसका ब्लॉक भी किया है। फिर दोबारा से सर उसने कहा कि मैंने उसका नंबर ब्लॉक किया, 3-4 उसके मैंने नंबर ब्लॉक किए हैं, और अपनी सिम शायद चेंज नहीं की। वो मुझे फिर तंग करता था और मुझे वो 6 माह से तंग कर रहा था। फिर अब वो जो उसका इंटरव्यू, उसमें वो हंस हंस के इंटरव्यू दे रही है, फिर बाद में रोना शुरू हो जाती है। देखें तंग कैसे करता था जी, आपको या मुझे क्यों नहीं कोई तंग करता। देखें डेफिनेटली इस खातून ने शुरू में, सीधी बात करूँगा, उससे कोई ना कोई लिफ्ट कराई होगी, उसे मौका दिया होगा कि वो इसके साथ फ्री हो गया। बाद में शुरू में, अब मैं क्या कहूँ, मैं वो अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहता, शुरू में इसने उसके साथ अय्याशियाँ की होंगी, बाद में कुछ ताल्लुकात ख़राब हुए होंगे जिसकी वजह से इस हद तक नौबत आई कि उसने इसको कुछ चीज़ें शेयर की। लेकिन बात जो है वो मैं इसी क्लियरली करूँगा
کہ دونوں کا اس میں رول ہے، اور زیادہ رول جو ہے وہ خاتون کا ہے۔ اب اگر اس حوالے سے بات کی جائے، ایک چیز تو اسٹیبلش ہو گئی کہ اس شادی شدہ خاتون نے اس کے ساتھ زنا کیا ہے، اب یہ بات تو کلیئر ہوگی، اس میں تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں رہے گی۔ جی جب ایسے کوئی زبردستی کیسے کر سکتا ہے کہ آپ کے گھر چلا گیا، اس سے پتہ چلا گیا کہ اس ٹائم کوئی نہیں ہے، اس ٹائم تم اکیلی ہوگی، ڈیفینیٹلی گھر میں سے کسی نے بتایا ہے، کوئی نہ کوئی کمیونیکیشن ہوئی ہے۔ تو یہ جب وہاں پہ سارا معاملہ ہوتا رہا تو کیا اس دوران اس نے اپنے کسی سسر کو، اپنی کسی ماں کو، اپنے کسی بھائی کو، اپنے کسی اور تعلق والے کو، کسی عزیز رشتہ دار کو، اپنے اس غیرت مند شوہر کو بتایا ہے، یا کسی پولیس اسٹیشن میں کوئی 15 پہ کال کی ہے، یا کسی ایف آئی اے کے ادارے میں وہ سکرین شاٹ لے کے کوئی کمپلینٹ فائل کی ہے؟ اگر کوئی شخص کسی کو نیکڈ پکچر بھیجتا ہے اس پہ تو ایف آئی اے فوراً اریسٹ کرتی ہے۔ دانیہ شاہ کو دیکھ لیں، یہ واحد ہی تو ایک مقدمہ ہے جس میں آپ فیک کوئی پکچر، کوئی آپ کو اس طرح کی نوٹ پکچر بھیجتا ہے، آپ واٹس ایپ کا سکرین شاٹ لگائیں، فوراً ایف آئی اے 1 منٹ میں اریسٹ کر لیتا ہے، اور بیل تک نہیں ہوتی۔ عامر لیاقت والا جو معاملہ تھا دانیہ شاہ کے ساتھ کیا ہوا تھا، یہی وجہ تھی کہ اس نے، حالانکہ وہ اس کی بیوی تھی، جی اس نے اس کا پرائیویٹ بیڈ روم کی پکچر بنا کے وائرل کر دی، ٹھیک ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اگر تمہیں یہ کرتا تھا تو تم چپ کر کے ایف آئی اے میں کمپلینٹ فائل کر دیتی، یا اگر تمہیں ہراساں کر رہا تھا تو آج کل تو خواتین کے حقوق ہی بہت زیادہ ہیں، تو یہ سمپل کسی پولیس اسٹیشن میں کمپلینٹ فائل کر دیتی۔ ایسا بالکل بھی نہیں تھا۔ اصل جو، میں بھی ایک وکیل ہوں، ہم سوسائٹی آبزرو کرتے ہیں، اور میری آبزرویشن یہ ہے کہ اس خاتون نے پوری عیاشیاں کی ہیں، اس لڑکے کو ٹریپ کیا ہے، ٹریپ کرنے کے بعد اس نے اپنا مقصد پورا کیا ہے، اپنی ضرورت پوری کی ہے، اور اس کے بعد جب اس کا کام پورا ہو گیا ہے یا یہ پکڑی گئی ہے تو پھر اس نے اپنا سارا ملبہ اس لڑکے کے اوپر ڈال دیا۔ اور اب اس پہ میں یہی کہوں گا کہ وہ کیا کہتے ہیں، 100 چوہے کھا کر بلی حج کو چلی۔ اب یہ پوری برابر کی اس میں مجرم ہے، اگر اس چیز کو دیکھا جائے تو یہ زنا بالرضا ہے، برابر کی اس میں یہ مجرم ہے۔ اور پاکستان کے قانون میں اور شریعت میں 3 لوگوں کا قتل جائز ہے۔ میں آج آپ کو امپورٹنٹ چیز بتا دوں۔ پہلا، وہ جو شخص کسی کو قتل کرتا ہے، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے لیے قصاص پنشمنٹ ہے، عدلے کا بدلہ، جیسا اس کے ساتھ ہوا ہے ویسا ہی اسلام اس بات کی پرمیشن دیتا ہے، اور یہی ہمارا قانون ہے۔ دوسرا، وہ شخص جو دین اسلام چھوڑ کے مرتد ہو جائے اس کا قتل واجب ہے، آپ کر دیں، اس پہ کوئی ایسا معاملہ۔ تیسرا، وہ خاتون جو شادی شدہ ہو کر زنا کرے، ٹھیک ہے، یہ میں کوئی یہاں پہ یہ کیس دے کے نہیں بات پہنچ رہا، یہ میں ریٹن میرے پاس ایویڈنس ہے، پاکستان کا یہ قانون ہے۔ تو اس شخص کو کس نے اس خاتون کو اختیار دیا تھا کہ یہ شادی شدہ ہو کے ایک اسلامک کنٹری میں رہ رہی ہے جہاں پہ لیونگ ریلیشن شپ اس نے رکھا ہوا ہے؟ یہ کیا کوئی یو ایس اے میں رہ رہی ہے یا یہ کوئی غیر مسلم ہے وہ جو اس نے کیا ہوا ہے؟ اس نے تو پورا جو خواتین اپنے شوہروں کے ساتھ وفادار ہیں، جن کے شوہر کوئی سعودی عرب میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی دبئی بیٹھا ہوا ہے، کوئی کدھر بیٹھا ہوا ہے، ان کا اعتماد اس نے خراب کر دیا اس خاتون نے، اور پہلے اس کو بلا کے عیاشیاں کرتی رہی ہے، اس نوجوان لڑکے کو اس نے ٹریپ کیا ہے، اب یہ بالکل دودھ کی دلی ہوئی اور معصوم بن گئی۔ جی مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے۔ اور وہ جو آپ نے بات کی، آپ کا سوال کہ حسس کی ساری ویڈیوز وہ موجود ہیں اور حسس کے انٹرویوز دے رہی ہیں، اور کئی تو سکرین شاٹ بھی سامنے آ گئے جو بات چیت ہوتی رہی ہے۔ سر ایک واش روم کی ویڈیو بھی یعنی کہ پک بھی سامنے آ گئی ہے، وہاں پہ وہ فورسفلی داخل ہو گیا تھا، بندہ پوچھے، ٹھیک ہے، گھر کے اندر کیسے وہ چلا گیا، ٹھیک ہے۔ اور جی میں نے اسے بلاک کر دیا تھا۔ بلاک کیوں کر دیا تھا؟ بھائی پہلے تم نے اس کی عادتیں خراب کی، اس لڑکے کو غلط کام پہ لگایا، پھر اس کے بعد تم نے کہا جی میں نے اسے بلاک کر دیا۔ تو میرے خیال میں بھی پاکستان کا جو قانون ہے 496 جو پاکستان پینل کوڈ کا سیکشن ہے، اور 497 جہاں پہ شادی شدہ اور زنا کرے تو دونوں برابر کے ملزم ٹھہرتے ہیں، اور اس میں وہ خاتون مین اکیوز ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ ابھی بھی پولیس کی ملی بھگت ہے اس قانون میں۔ اگر میں یہاں پہ وکیل ہوں اس گھر کا یا کوئی بھی شخص ہو تو میرا پہلا سٹیپ یہ ہونا تھا کہ میں نے انویسٹیگیشن آفیسر کو ایک اپلیکیشن دینی تھی کہ اس خاتون کو برابر اس میں ملزم رکھیں، جی ٹھیک ہے۔ اور ایک چیز میں اور آپ کو بتا دوں عظمیٰ سر، یہ ایک بندے کا کام نہیں ہے، بالکل، یہ جو بن کے سامنے آ رہا ہے نا فرحان، یہ ایک بندے کا کام نہیں ہے۔ جس حد تک لڑکے کے اوپر تشدد ہوا ہے وہ ایک بندے کا کام ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں کم از کم 3 سے 4 لوگ ملوث ہیں جنہوں نے پکڑ کے بے دردی سے پہلے پورا اپنا غصہ نکالا ہے۔ جس پریشر سے اس بچے کو ہٹ کیا گیا نا اور چوٹیں لگی ہیں، ایسی چوٹیں رنجش میں ماری جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔
اور پورا اپنا اپنا غصہ نکال کے اس کی آنکھیں نکال دی ہیں، پھر اس کو جلا دیا گیا ہے، اور وہ جو کہانی سنا رہا ہے